खराब मुआशी सूरत-ए-हाल, हुकूमत तामीराती शोबे को करेगी फाल। वज़ीर आज़म कहते हैं कल तामीराती शोबे के लिए बड़े पैकेज का ऐलान करेंगे। इमरान खान की ज़ेर सदारत इजलास, कई वज़रा की शिरकत, महकमा सेहत, NDMA और दीगर हुक्काम की ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म की इस्लामाबाद में काम करने वाले तमाम तिब्बी अमले के लिए 1 माह की इजाफी तनख्वाह की मंजूरी। मुश्किलात का शिकार शहरियों के लिए एक रिलीफ। बिजली और गैस के बिल 3 माह में अदा किए जा सकेंगे। सरमायाकारों को भी 107 अरब रुपए की वापसी। मुशीर खजाना ने चेक तकसीम किए। हफीज शेख कहते हैं रकूम की वापसी का सिलसिला 1 हफ्ते में मुकम्मल होगा। हुकूमत 200 अरब रुपए की गंदम खरीद रही है। मुशीर तजारत रज़ाक दाऊद ने कहा हुकूमत और कारोबारी बरादरी मिलकर मसाइल पर काबू पाएंगे। सिंध हुकूमत मुतासर अफराद में राशन कल से तकसीम करेगी। सूबे भर में गरीबों के घरों में इमदादी सामान पहुँचाने का फैसला वज़ीर आला मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत इजलास में किया गया। सूबाई वज़ीर इम्तियाज शेख कहते हैं डिप्टी कमिश्नर्स को हिदायत जारी कर दी गई। असिस्टेंट कमिश्नर्स और यूनियन कमेटियों की मदद से राशन तकसीम किया जाएगा। तमाम अरकान असम्बली को भी ऑन बोर्ड लिया जाएगा। कारोबारी सरगर्मियों में भी मंदी है। शहबाज शरीफ कहते हैं मुश्किल सूरत हाल में कारोबारी बरादरी की मदद और रहनुमाई करना होगी। इस मामले में सियासत नहीं करनी, अनाज से बालतर होकर एक कौम बनकर मुकाबला करना चाहिए। कारोबारी बरादरी ने अपोजिशन लीडर की मुशावरती इक़दाम को सराहा। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक कहते हैं कि नया चंदा जमा करने की बजाय पहले वाला इस्तेमाल में लाएं। अपोजिशन ने ताउन का यकीन दिलाया लेकिन हुकूमत ने मस्बत रद्द अमल नहीं दिखाया। 1200 अरब के पैकेज का ऐलान सिर्फ ऐलान है। हर सूबा अपने तरीके से काम कर रहा है। कौम दलेरी के साथ मुकाबला कर रही है। इस्लामी नजरियाती कौंसिल की हुकूमती हिदायत की तायीद। लोगों को नमाज जुम्मा समेत नमाजें घरों में ही अदा करने की ताकीद। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसिल ताहिर अशरफी कहते हैं अवाम जुम्मतुल मुबारक के मुतालिक हुकूमती हिदायत पर अमल करें, नमाज घरों में अदा करें। पाक फौज कौम के संग। सिपा सालार जनरल कमर जावेद बाजवा की हिदायत पर पाक आर्मी मुल्क भर में मुतहर्रिक। सिविल इंतजामिया की भरपूर मुआवनत। पाक फौज के तमाम वसाइल, बेशतर असासे, अफरादी कुव्वत कौमी खदमत के लिए वक्फ। पाक बहरिया भी पेश हजारों नादार खानदानों में राशन और दीगर अशिया तकसीम की। हैदराबाद में रेंजर्स ने राशन तकसीम किया। आइंदा 2 से 3 हफ्ते मजीद सख्त साबित हो सकते हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल कहते हैं बैरूनी इमदाद की NDMA के फार्मूले के तहत फराहमी यकीनी बनाई जाएगी। रोज़मर्रा उजरत पर काम करने वालों को राशन की फराहमी का अमल जल्द शुरू हो जाएगा। घर में खाने को कुछ है, ना ही हुकूमती इमदाद आई। गरीबों के लिए मुश्किलात लाई। राशन की आस लेकर निकलने वालों को मिलती है सिर्फ रुसवाई। बच्चों का पेट कैसे पालें? इमदाद नहीं देनी तो कारोबार खोलें। शहर शहर मेहनत कशों की दुहाई। सिंध हुकूमत फंड में दुनिया भर से एहतियात आने लगे। सूबे के सरकारी मुलाजमीन ने 2 अरब 84 करोड़ रुपए से जायद रकम जमा करा दी। निजी इदारों और अफराद की जानिब से 4 करोड़ रुपए के एहतियात। मुख्तलिफ ममालिक में मुकीम पाकिस्तानियों ने भी रकूम भेजी। उधर सनतकार हुसैन दाऊद का हुकूमत और इदारों को 1 अरब रुपए देने का ऐलान। IB के अफसर भी रिलीफ फंड में हिस्सा डालेंगे। पंजाब के अस्पतालों में OPDs फाल करने का फैसला। राजा बशारत की ज़ेर सदारत इजलास। मुख्तलिफ इज्तमात में शिरकत करने वालों की फहरिस्तें बनाने का भी फैसला। महकमा लाइफ स्टॉक और सोशल वेलफेयर की गाड़ियां स्क्रीनिंग के लिए इस्तेमाल की जाएंगी।
احتیاط اور غریبوں کی امداد۔ 92 نیوز بھی عوام کی آواز بن گیا۔ اپنی دعائیں، قیمتی مشوروں کی ویڈیو بنا کر 92 نیوز کو بھیجیں۔ فون نمبر 03341920-278 یا 03341920-268 پر اپنے اور علاقے کے نام کے ساتھ ویڈیو پیغام واٹس ایپ کیجیے۔ 92 نیوز پہنچائے گا آپ کی آواز ارباب اختیار تک۔ مخیر حضرات، مستحقین سے رابطے کے لیے ہماری ویب سائٹ 92newshd.tv وزٹ کیجیے۔ وزیر اعظم عمران خان خطاب کر رہے ہیں۔ فنڈز جو آج ہم انشاءاللہ آغاز کر رہے ہیں ڈسٹریبیوشن کا، تو یہ ایک ہے اس کا اسپیکٹ۔ دوسرا کہ جو ہم بزنسز کو سپورٹ کر رہے ہیں کہ جو لیبر، جو مزدور کام کر رہے ہیں، وہ ان مزدوروں کو بے روزگار نہ کریں، تو اس کے لیے پوری مدد کر رہے ہیں۔ ایک وہ بزنس سپورٹ کے لیے جو پیکیج اناؤنس کیا ہماری فائنانس منسٹری نے۔ اس کے علاوہ جو سب سے میں وہ کہوں گا کہ کمزور طبقہ ہے پاکستان کا، جس کو سب سے خطرہ ہے اس کرونا وائرس کے اثرات کا۔ ایک تو وائرس سے خود جو ملک کو ہم نے بچانا ہے، ایک تو وہ پوری کوشش ہے اور لاک ڈاؤن اس کے لیے ہے، اور وہ دو ہفتے ہم نے آگے کر دیا لاک ڈاؤن۔ لیکن ساتھ ساتھ جو کہ متاثرین ہیں اس لاک ڈاؤن کے، جو کمزور طبقہ ہے، اس کی سب سے اس وقت ہم ایک پوری قوم نے ان کا دھیان رکھنا ہے، وہ ہے ہمارے ڈیلی ویجرز۔ ایک تو ہیں فارمل ورکر ہے، وہ زیادہ آسان ہے، ان کے پاس ہماری لسٹنگ ہے، ان کی تو ہم پھر بھی ان تک پہنچ سکتے ہیں۔ لیکن جو ڈیلی ویجر ہے، جو انفارمل اکانومی ہے، جس کی کوئی رجسٹریشن ہی نہیں ہے، جس کی اکثریت ہے، اس کے لیے ہم پورے اساس پروگرام کے ذریعے کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ان غریب گھرانوں تک پہنچ جائیں۔ جو اب تک ہم نے 1,20,00,000 لوگوں کو ہم انشاءاللہ اساس پروگرام سے ڈائریکٹ پیسے پہنچائیں گے۔ جو 12,000 کا ہم نے پیکیج ہے، جو ہماری کیمپین اب چل رہی ہے SMS کی، تاکہ ان گھرانوں تک ڈائریکٹ پیسہ پہنچے، کیونکہ وہ سب سے زیادہ مشکل میں ہے اس وقت۔ تو بزنسز کو ہم نے اس لیے سپورٹ کرنا ہے کہ بزنس کمیونٹی کے بغیر پاکستان آگے بڑھ ہی نہیں سکتا۔ یہ گورنمنٹ کا شروع سے فیصلہ ہے کہ اس ملک کے اندر انڈسٹری کو پروموٹ کرنا ہے، بزنسز کو انسینٹیوائز کرنا ہے، انڈسٹری کے لیے وہ ماحول پیدا کرنا ہے جو ایک دفعہ تھا جب پاکستان سب سے تیزی سے انڈسٹریلائز ہو رہا تھا 1960s کے اندر۔ وہ واپس سے ایک انسینٹیوز دینے ہم نے اپنی انڈسٹری کو، اور اسی کا یہ حصہ ہے کہ ہم نے ریفنڈز، جو پہلے ہماری بڑی بری عادت تھی حکومتوں کی کہ وہ ریفنڈز دیتے نہیں تھے، جس کی وجہ سے ہماری انڈسٹری آگے نہیں بڑھ سکتی تھی، ری انویسٹنگ کر سکتی تھی۔ تو اب وہ ایک تو پوری اب کوشش ہے کہ ریفنڈز فوری طور پہ ملیں تاکہ بزنسز کے پاس لیکوڈیٹی ہو۔ لیکن اس کے آگے بھی اب ہم بزنسز سے، میں نے اپنی کامرس منسٹری کو اور انڈسٹری کی منسٹری کو کہا ہوا ہے کہ سارے چیمبرز کے ساتھ اس وقت کانٹیکٹ کریں، ان کے ساتھ مسلسل رابطے رکھیں کہ کیسے ہم مل کے یہ جو مشکل وقت آیا ہے، ساری دنیا میں مشکل وقت آیا ہے، یہ ہمارا اب اس وقت مسئلہ نہیں ہے۔ میں امریکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ وہاں بھی ان کو، جو دنیا کا امیر ترین ملک ہے، ادھر ان کو بڑا مشکل اس وقت آئی ہوئی ہے کہ کرونا ورسز دی اکانومی، یہ ان کو بھی ڈائلیما ہے۔ ہمارا کرونا ایک طرف ہے اور دوسری طرف بھوک ہے۔ ان کی تو صرف اکانومی ہے، ہمارا بھوک بھی ہے، جو کہ ہمارا ایک بہت بڑا غریب طبقہ ہے جس کے ہم نے دھیان رکھنا ہے۔ تو یہ اپنی بزنس کمیونٹی کے لیے بڑا ضروری ہے کہ ہماری جو کامرس منسٹری اور جو انڈسٹری کی منسٹری ہے، وہ آپ سب کے ساتھ مل کے، چیمبرز کے ساتھ مل کے، ہر روز ڈیلی بیسس کے اوپر یہ ایویلیویٹ کرے کہ ہم اس مشکل وقت سے کیسے نکل سکتے ہیں۔ ہمارے یہاں ہر روز میٹنگ ہوتی ہے، ہر روز ہم پوری ہماری ساری ٹاپ لیڈرشپ بیٹھ کے اس کے اوپر اسیس کرتی ہے ہر روز کہ کیا سچویشن ہے کرونا کا، پھر اکانومی کا کیا سچویشن ہے، پھر جو ہماری کمزور طبقہ ہے اس کا کیا سچویشن ہے۔ تو اس کے اوپر ہر روز ایویلیویشن ہوتی ہے۔
میں آخر میں یہ چیز کہنا چاہتا ہوں